जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जमहूरी इंटर्नशिप, बिलावल भुट्टो जरदारी को वज़ीर ख़ारजा बने 1 साल मुकम्मल हो गया है। मुख्तलिफ हुकूमती शख्सियात जो हैं वो ट्वीट्स वगैरह कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाली सीनियर शख्सियात वीडियोज़ शेयर कर रही हैं कि देखें जनाब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को बतौर वज़ीर ख़ारजा बने 1 साल मुकम्मल हो गया और उन्होंने क्या क्या किया। अच्छा, इंटर्नशिप का कॉन्सेप्ट तो आप में से बहुत सारे लोगों को पता ही होगा कि कंपनी इन्वेस्ट करती है नए टैलेंट में, नए लोगों को मौका देती है और ये एक म्यूचुअली बेनिफिशियल, यानी दोनों फ्री कैन को इसमें फ़ायदा होता है। नया टैलेंट सामने आता है, उसको काम सीखने का मौका मिलता है और कंपनी को लॉन्ग टर्म में ऐसे लोग मिल जाते हैं जिनके टैलेंट से आप फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन जमहूरी जो इंटर्नशिप है ना, उसमें ये शर्त नहीं है। जी हाँ जी, क्योंकि ये जमहूरी इंटर्नशिप है, इसमें नफ़ा नुकसान कि जनाब कोई फ़ायदा होगा आगे से अगर हम मौका देंगे या इंटर्नशिप करवाएंगे, नहीं। यहाँ पे कंपनी बिल्कुल इस चीज़ का ख्याल नहीं रखती। और कंपनी आप कह लें, मिसाल के तौर पे आप नाम दे दें, कंपनी का कोई भी नाम दे दें, PDM & Co लिमिटेड आप कह दें इसको। PDM & Co लिमिटेड के अंदर इस वक्त जो है उनकी जानिब से मुख्तलिफ लोगों को इंटर्नशिप करवाई जा रही है। वफाक में आप देखें तो मौलाना फजल रहमान साहब के फर्जंद भी आपको नज़र आएंगे, वो भी वफाकी वज़ीर हैं और वो भी एक तरह से जमहूरी इंटर्नशिप है। इसी तरह जो मोहतरम वज़ीर आज़म साहब हैं, उनके बेटे की भी इंटर्नशिप का इंतज़ाम किया गया था मुख्तलिफ लोगों से बात करके। अच्छा, होता यह है कि इंटर्नशिप करने का तो हर स्टूडेंट को शौक़ होता है, पर जिनके वालिदैन की थोड़ी ज़्यादा, जिसे आप कह सकते हैं कि राब्ते होते हैं, सोशली वेल कनेक्टेड होते हैं, वो अपने बच्चों को अच्छे चैम्बर में लगवा देंगे, अच्छी फैक्ट्री में कहीं लगवा देंगे, अच्छी किसी कंपनी में करवा देंगे। तो इसी तरह मोहतरम वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो भी वेल कनेक्टेड थे, तो उन्होंने अपने बेटे को जनाब बतौर इंटर्नी जो है वज़ीर आला बनाने की कोशिश की पंजाब का। लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम आ गया। प्रॉब्लम ये आ गया कि है तो ये जमहूरी इंटर्नशिप, लेकिन ये जमहूर से बड़ी एलर्जिक है। जो ही अवाम की तरफ जाने की बात होती है तो मसला आ जाता है इस जमहूरी इंटर्नशिप को। तो हुआ वहाँ पे ऐसे कि कुछ लोगों को नाअहल कर दिया गया और फिर उस इंटर्नशिप को जारी रखने के लिए एक शर्त ये थी कि अब ये जमहूर फैसला करेगी। मसलन ये जिस तरह आप समझ कह सकते हैं कि शेयर होल्डर्स ये फैसला करेंगे कि नफ़ा नुकसान क्या है और किसको इधर इंटर्नशिप करवानी चाहिए, ये कंपनी किसको चलानी चाहिए। तो वो जो शेयर होल्डर्स हैं या फिर जमहूर हैं, जो पंजाब के वोटर थे, उन्होंने वो रिजेक्ट कर दिया और वो जमहूरी इंटर्नशिप हमज़ा साहब की तो वहाँ पे ख़त्म होगी, लेकिन दीगर मोअज़्ज़िज़ कायदीन के बच्चों की इंटर्नशिप और उनकी अपनी भी इंटर्नशिप जो है वो चल रही है, जमहूरी इंटर्नशिप। अच्छा, अब जमहूरियत जो होती है, जमहूरियत में आवाम को मुख्तलिफ़ किस्म का रिलीफ दिया जाता है। कल ही आपने देखा कि मोहतरम इसहाक डार साहब ने रात को आए वो टीवी पे और उन्होंने कहा कि जनाब ये चीज़ भी सस्ती कर दी, पेट्रोल के अलावा उन्होंने इसमें भी डीजल में रिलीफ दे दिया, मिट्टी के तेल में रिलीफ दे दिया। तो जमहूरियत के अंदर आप मुख्तलिफ तरीक़ों से लोगों को रिलीफ देते हैं। लेकिन देखें, किसी भी सोसाइटी, वहाँ पे जमहूरियत हो या ना हो, पेट्रोल सस्ता करके या डीजल सस्ता करके, कुछ और चीज़ की कीमत सस्ती करके रिलीफ दी जा सकती है। लेकिन जमहूरियत के अंदर सिर्फ रिलीफ यहाँ तक महदूद नहीं होती। ऑल दो के इसहाक डार साहब ने पेट्रोल में रिलीफ नहीं दिया और पेट्रोल पे रिलीफ ना मिलने पे आगे क्या होगा, क्या कोई एहतजाज करेगा, किसी ने एहतजाज की कॉल दी हुई है, वो एक अलग बहस है। लेकिन देखें, जिस तरह मैं अर्ज़ कर रहा था कि जमहूरियत के अंदर सिर्फ कीमतों में और इकनॉमिक रिलीफ नहीं मिलता। जिस तरह जमहूरी इंटर्नशिप में कोई नफ़ा नुकसान नहीं देखा जाता ना, इसी तरह जमहूरियत के अंदर जब लोगों को रिलीफ दिया जाता है तो उसमें उनकी जो शख्सी आज़ादियाँ हैं, उनको ये जो उनका जो ये ज़ोम होता है, उनका ये जो तासुर होता है कि हम इसके अंदर स्टेक होल्डर हैं, हम शेयर होल्डर हैं इस जमहूरियत के अंदर, उनको राइट दिया जाता है कि आप अपने राइट्स इंजॉय करें। इस वक्त हालत ये है कि इस्लामाबाद पुलिस ने आज, अब से कुछ देर पहले मैं ट्विटर पे देख रहा था कि उन्होंने ट्वीट की हुई थी कि मज़दूरों को सलाम। एक तरह से उन्होंने, आज 1 मई है और मज़दूरों को उन्होंने एक तरह से सलाम किया। ये ट्वीट अभी मेरे सामने भी है। उसमें 1 मई लेबर डे, मेहनत कशों के आलमी दिन के मौके पर तमाम मेहनत कशों को सलाम, ये इस्लामाबाद पुलिस ने ट्वीट किया अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से। अच्छा, इससे 13 घंटे पहले इसी इस्लामाबाद पुलिस ने अपने ऑफिशियल हैंडल से ये ट्वीट की, इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिजुल अमल है। इस्लामाबाद की हदूद में किसी भी जलसे, जुलूस और इज्तिमा की इजाज़त नहीं है। अच्छा, ये क्यों कहा गया कि कल 1 मई है, सोचना भी मत कि मज़दूरों के लिए बाहर निकलो या मज़दूरों के लिए कोई रैली निकालो। लेकिन आज 1 मई के ऊपर, साथ साथ मेहनत कशों के आलमी दिन के ऊपर आपको और मुझे मुबारक भी दे रहे हैं। अब मसला ये है कि क्या ये इस्लामाबाद है, ये प्योंगयांग है? जमहूरियत के अंदर सिर्फ पेट्रोल की कीमत ऊपर करके नीचे करके रिलीफ नहीं दिया जाता। जिस तरह पहले अर्ज़ की है
کہ جمہوریت کے اندر مختلف آپ کے رائٹس ہوتے ہیں جن کو آپ انجوائے کرتے ہیں، لیکن اس وقت جو جمہوری انٹرنشپ کمپنی چلوا رہی ہے اس کے اندر شاید میرے خیال میں جو اب یہ قواعد و ضوابط ہیں ان کے مطابق یہ تمام مراد واپس لے لی گئی ہیں۔ اور جمہوریت کے اندر ایک جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے جناب ووٹ کا حق، آپ ووٹ ڈالتے ہیں اور وہ ہوتا ہے الیکشنز میں آپ اپنا ووٹ کا رائٹ ایکسرسائز کرتے ہیں۔ اچھا، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ اکثر ایک بڑا جو ہے نا عجیب سا عمل ہوتا ہے، ناقابل پسند چیز ہوتی ہے کہ کچھ جو سادہ لوگ ہوتے ہیں ان کو کچھ چیزوں سے چڑ ہوتی ہے یا کچھ چیزوں سے وہ ٹریگر ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ ان کو کہیں کہ ماموں جی کدھر جا رہے ہو، یہ انتہائی ایک قابل مذمت چیز ہے جو اس طرح کے لوگ کرتے ہیں۔ میں مثال دینے سے پہلے آپ کو اس کا جسے کہتے ہیں ورڈ آف کوشن یہاں پہ اندر ڈال رہا ہوں کہ یہ قابل مذمت چیز ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سادہ لوگ ہوتے ہیں، ان کو کسی چیز سے چڑ ہوتی ہے اور لوگ وہ ان کی چڑ بنا لیتے ہیں، ان کو آواز دیں گے جاتے ہوئے کہ جی ماموں جی کدھر جا رہے ہو جناب، یہ کیا ہے، مطلب کوئی بھی ایک لفظ ہوگا، مونگ پھلی یا کوئی ایسی چیز، تو اس کے اوپر وہ آگے سے گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس طرح کا ناقابل جو جسے میں نے پہلے کہا کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے، اس کو نہیں کرنا چاہیے، پر آپ کو ٹک ٹاک کے اوپر اس طرح کی بہت ساری ویڈیوز ملیں گی اور دنیا کے مختلف ممالک سے آپ کو اس طرح کی ویڈیوز ملیں گی کہ کوئی بندہ کس چیز کے اوپر چڑھتا ہے اور وہ جو ہی وہ لفظ آتا ہے تو وہ آگے سے وہ دشنام ترازی شروع کر دیتا ہے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسی قسم کی صورتحال اس وقت جو جمہوری انٹرنشپ کرانے والی کمپنی پی ڈی ایم اینڈ کو لمیٹڈ ہے ان کی ہے، وہ بھی ایک لفظ سے ٹریگر ہو جاتے ہیں، اور یہ میں مذاق سے نہیں کہہ رہا، یہ بالکل صحیح ہے۔ ایک لفظ ایسا ہے جس سے وہ ٹریگر ہو جاتے ہیں اور دشنام ترازی شروع کر دیتے ہیں، اور وہ لفظ ہے الیکشن کا، انتخابات کا۔ چیف جسٹس صاحب نے اور عدالت نے کہا کہ انتخابات کرواؤ، آپ نے آگے سے رویہ دیکھا، انہوں نے دشنام ترازی شروع کر دی، گالیاں دینی شروع کر دی، سرکاری ٹی وی پہ آ کے وہ گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں۔ جو ہی ان کے سامنے اگر کوئی بھی موزس ان کا لیڈر جا رہا اور کہو آپ چپ کر کے پیچھے سے کہیں الیکشنز، تو آپ دیکھیں گے وہ مڑ کے انہوں نے آپ کو گالیاں دینا شروع کر دینی ہے۔ اور اب یہ مثال کے طور پہ جو آپ نے کو میں نے مثالیں دی ہیں، کیا اس سے کوئی انکار کر سکتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو ماں بہن کی گالیاں دی گئی ہیں؟ ایک وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی حکومتی شخصیت کی، دیگر آپ حکومتی شخصیات کو دیکھ لیں، ان کا رویہ جج صاحبان کے حوالے سے کس قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں، ان کے خاندان والوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ان کے گھر والوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ کیوں یہ دشنام ترازی کی جا رہی ہے؟ کیوں سرکاری ٹی وی پہ بیٹھ کے اس قسم کی زبان استعمال کی جا رہی ہے جو محترم قائدین کر رہے ہیں اس وقت حکمراں اتحاد کے یا کمپنی کے لائے ہوئے قائدین، کمپنی پی ڈی ایم اینڈ کو لمیٹڈ کے جو ہے، تو وہ کیوں یہ کر رہے ہیں؟ تو بنیادی طور پہ اس میں وہی مثال فٹ آتی ہے کہ وہ جو ایک سادہ لو شخص ہے جس کو ایک کسی چیز سے چڑ ہے، آپ وہ اس چیز کا نام لیتے ہیں تو وہ آگے سے آپ کو گالیاں دیتا ہے۔ تو یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے۔ یہاں پہ اگر آپ انتخابات کا ذکر کریں گے تو یہ اب جو ہے انتہائی نامناسب ہے۔ آپ کیوں بار بار ان کے سامنے الیکشنز کا ذکر کرتے ہیں جب ان کو آپ کو پتہ ہے کہ اس سے ان کی دل آزاری ہوتی ہے، وہ ٹریگر ہوتے ہیں، وہ آگے سے گالیاں دیتے ہیں؟ تو وہ پھر ہمیں خود سوچنا چاہیے کہ یہ جو اس وقت پاکستان کے اندر جمہوری انٹرنشپ چل رہی ہے، اس کے اندر ان چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ امید ہے کہ یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔